हुए हैं उनकी खिदमत में पेश करने आया, कुछ फैसले हुए हैं उनकी खिदमत में पेश करने आया। मुझे ये जिम्मेदारी इमरान खान साहब ने सौंपी कि मैं मुख्तलिफ सियासी जमातों के कायदीन से राब्ता करूं और जो इस वक्त सूरत हाल जन्म ले रही है और जो एक हुकूमत की हट धर्मी की वजह से हम एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस का शिकार खुदा न खास्ता हो सकते हैं, उसके लिए हम एक मुत्तफ़िका लाअमल पर गौर व खौस करें। आपके इल्म में है कि इस वक्त पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट एक अहम नुक्ते पर, एक अहम हमारी पटिशन पर वो अपना फैसला करने चली है। उन्होंने हमारा नुक्ता नज़र सुन लिया, उन्होंने अटॉर्नी जनरल साहब को मौका दिया कि वो अपना नुक्ता नज़र पेश करें और बरोज़ पीर उन्होंने तलब किया है सेक्रेटरी दिफा को और सेक्रेटरी ख़जाना को, इलेक्शन कमीशन के वकील को उन्होंने पूरा मौका दिया कि वो अपना मौक़िफ़ पेश करें और फिर वो अपना फैसला करना चाहते हैं। आइन हमारी नज़र में बड़ा वाज़े है, उसमें कोई अभाम नहीं है कि जब असेंबलियाँ तहलील हो जाती हैं तो फिर आगे क्या करना है और 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाने हैं तो कैसे करवाने हैं और किसने करवाने हैं। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का एक फ़ैसला भी आ चुका और अब लेतो लाल से काम लिया जा रहा है और डर ये है कि जो इलेक्शन कमीशन ने किया है वो तो बिल्कुल उन्होंने आइन से मावरा किया है। 8 अक्टूबर की तारीख उनने दे दी, किस बुनियाद पर दे दी? 8 अक्टूबर को मुल्की ख़जाना जो है वो बिल्कुल दुरुस्त हो जाएगा। और जैसे चीफ साहब ने पूछा और एक और जज साहब ने पूछा अटॉर्नी जनरल साहब से कि बताइए आपका कुल डेफिसिट कितना है, तो उन्होंने एक फिगर दिया और अपना बजट जो दरकार है इलेक्शन के लिए वो कितना है, वो 20-21 अरब है। तो कैलकुलेट कीजिए तो 0.02% बनता था। तो ये मजाक था कि वसाइल हमारे पास नहीं है, लैपटॉप के लिए पैसे हैं, दीगर अखराजात के लिए पैसे हैं, अपने MNAs के लिए 22 करोड़ रुपया की रकम मुख्तस आप कर सकते हैं और इलेक्शंस के लिए 82 अरब रुपया मुख्तस कर सकते हैं और इलेक्शन के लिए आपके पास 20-21 अरब जो है वो मुयस्सर नहीं है। इसी तरह सिक्योरिटी के मसाइल आए, वो तो खैर वो बात होगी। सवाल ये है कि कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में नवाज शरीफ साहब ने धमकी दी है कि हो सकता है कि वो अदालत उज़्मा के फैसले को कबूल न करें। ये बड़ी खतरनाक बात कर दी है। उन्होंने आइन शिकनी की है और आइन से मावरा कौम को और आइन पे वार किया है मेरी नज़र में, और ये बड़ी फिक्र तलब बात है। इस चीज़ को सामने रखते हुए तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है कि हम दीगर जमातों को एतमाद में लें और आइन की दिफा के लिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के साथ और मेंबरान के साथ इज़हार यकजहती के लिए हम सीना सिपर हों। हम उन्हें ये बताएं कि कौम उनके साथ है। और आप देख रहे हैं सोशल मीडिया पे ट्रेंड आपके सामने है, इस वक्त स्टैंडिंग विद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नंबर 1 पे ट्रेंड कर रहा है। उनकी कोई सियासी जमात नहीं है, उनकी कोई लॉबी नहीं है, उनके कोई सोशल मीडिया एक्टिविस्ट नहीं है। ये लोगों की दिल की आवाज है, ये लोगों की दिल की आवाज है जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान के साथ यकजहती का मुजाहरा और उसका इजहार कर रहे हैं। चुनाचे तहरीक इंसाफ और दीगर जमातें भी एक मुत्तहिदा सोच को लेके आगे चलना चाहती हैं। इस सिलसिले में मैं चेयरमैन साहब के पास हाजिर हुआ, इन्हें एतमाद में लिया। इनकी और हमारी हम आहंगी, हमारा एक अंडरस्टैंडिंग, हमारा एक MOU भी मौजूद है, उसको भी सामने रखते हुए हम एक दूसरे को, जो सियासी डेवलपर्स हैं, एक दूसरे को एतमाद में लेते रहते हैं, एक दूसरे को आगाह करते रहते हैं। तो मैंने इनकी खिदमत में ये गुजारिशात पेश की और इनसे दरख्वास्त की कि
सुप्रीम कोर्ट के साथ और आइन के साथ यकजहती के लिए हमें मिलके चलना होगा। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब का जो PTI के वाइस चेयरमैन हैं, शुक्रिया अदा करता हूँ कि रोज़े में यहाँ तशरीफ़ लाए हैं और इन्होंने ज़हमत की है, खुश आमदीद कहता हूँ। आइन की बालादस्ती ये किसी ख़ास पार्टी का मसला नहीं है, किसी ख़ास ग्रोह का मसला नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान के अवाम का मसला है। जिस मुल्क के अंदर आइन की बालादस्ती ख़त्म हो जाए उसकी सालमियत अंडर थ्रेट हो जाती है, उस पर हमला होता है। ये जो लोग आइन की बालादस्ती को कबूल नहीं करते और आइन के खिलाफ काम करते हैं, आइन को बुलडोज करते हैं, हकीकत में वो इस मुल्क को एक जंगल बनाना चाहते हैं, अवाम के हुकूक पर डाका डालना चाहते हैं, इस मुल्क को तबाह बर्बाद करना चाहते हैं। लिहाजा पाकिस्तान के तमाम अवाम की जिम्मेदारी है, तमाम तबकात की जिम्मेदारी है, बिलखुसूस जो मुआस्सिर हैं, जिनकी लोग बात सुनते हैं, इन सब की जिम्मेदारी है कि ये वक्त पाकिस्तान बचाने का वक्त है, सियासत करने का वक्त नहीं है। आए इस मादरे वतन को बचाएं, आइन शिकनों से बचाएं। आप मुझे बताएं कि नॉन इश्यूज बनाए जा रहे हैं। असल मसला क्या था? 2 सूबों की असम्बली तहलील हुई, लीगली तहलील हुई, और आइन के मुताबिक 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए, नॉट बिहाइंड 90 डेज। आप देख लें कि क्या हीले बहाने उज़्र तराशे जा रहे हैं कि आइन पर अमल नहीं करना है, आइन की दी हुई जो हिदायत है उस पर अमल नहीं करना है, यानी मुल्क को बहरान का शिकार करना है। सियासी बहरान उन्होंने पहले पैदा किया, माशी बहरान पैदा किया, सिक्योरिटी का बहरान पैदा करना चाहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अवाम अवेयर हैं, नहीं होने देंगे, और इसी तरह से अब आईनी बहरान भी ला रहे हैं। पाकिस्तान के इशू ये है इस वक्त कि आकाश इशू इस पर अमल होता, लेकिन हम देखते हैं कि जो अपने आप को कहते हैं जी कि हम इस मुल्क को हुकूमत, जो वाकई अवाम ने सही नाम रखा है, इंपोर्टेड हुकूमत, ये पाकिस्तान के अवाम की आरजुओं की तर्जमान नहीं है, ये पाकिस्तान के इंटरेस्ट के लुक आफ्टर करने वाली नहीं है, ये अपने फायदे उठा रही है, अपने केसेस खत्म कर रही है, अपने आप को एनआरओ दे रही है, अपने लिए जो कानूनी तौर पर इनके ऊपर कदगने हैं, आईनी तौर पर उन्हें हटा रही है। पाकिस्तान के अवाम सब ये खेल तमाशा देख रहे हैं। लिहाजा पाकिस्तान के अवाम बर्दाश्त नहीं करेंगे, हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। आईन अगर पाकिस्तान में बेअहमियत हो जाता है तो फिर हर चीज में अहमियत हो जाएगी, किसी शय की अहमियत बाकी नहीं रहेगी। तमाम के तमाम इदारों को कौन पावरफुल करता है, इंपावर करता है? आईन। हर इदारे की जगह कौन मुय्यन करता है? आईन। और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जो लोग एक जमाने में नारा लगाते थे कि वोट को इज्जत दो, आज वो वोट से क्यों फरार कर रहे हैं, इलेक्शन से क्यों फरार कर रहे हैं? यूं लगता है कि जब आप कहेंगे उनकी इलेक्शन की बात करो कि इन टाइम होने चाहिए, ऐसे लगता है जैसे हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम आ गए हैं, मौत का परवाना आ गया। क्यों फरार करते हो मौत इलेक्शन से? अगर आप जमहूरी हैं, डेमोक्रेट हैं, पाकिस्तान एक इस्लामी जमहूरिया है, इस्लामी भी है और जमहूरिया भी है, तो अगर आप जमहूरियत पर ईमान और यकीन रखते हैं तो आपसे फरार क्यों करते हैं? अवाम से क्यों भागते हैं? अवाम से क्यों डरे? क्योंकि आपको पता है कि अवाम आपको कबूल नहीं करते। अगर आपको ना लाया जाता आप नहीं आ सकते, आपको मुसल्लत किया गया है, और अब आपने अवाम का क्या हाल कर दिया है। लोग आटे की लाइनों में मर रहे हैं। काश ये जो कौमी असम्बली का मुशतरका इजलास हुआ और सेनेट का, ये अवाम की गुर्बत मिटाने के लिए होता, अवाम के माशी मसाइल हल करने के लिए होता, अवाम के दुख दर्द बांटने के लिए होता। ये कहते हमारे पास पैसे नहीं है, आपके पास तो एक लश्कर है वजीरों का, कहां से आप उसका वो कर रहे? पैसे बचाए जा सकते थे, पैसे लाए जा सकते थे, पैसे लोग भी दे देंगे, लेकिन कहते हैं ना कि अगर इंसान का मन ठीक ना हो ना तो बहाने हजार होते हैं। फिर लिहाजा हम इस मरहले में, ये मरहला आईन की बालादस्ती का मरहला है, और आप चाहते हैं कि आपको मर्जी का बेंच मिले। खान साहब ने बिल्कुल ठीक कहा, मेरे लिए फर्क नहीं है, फुल बेंच बने और क्या उसे कहते हैं लार्जर बेंच बने, कोई मसला नहीं है, हम जो फैसला होगा उसको कबूल करेंगे। पहले भी कबूल किया है आपने। 9 अक्टूबर की रात को इसी बेंच के, इसी चीफ जस्टिस साहब के सो मोटो एक्शन कह लें जो भी, उसको तो 9 अप्रैल को सारी
آپ نے تو اس کو بڑے جشن منایا تھا, مٹھائیاں تقسیم کی تھی. آج وہی آپ کو ناپسند ہے. کیوں؟ آپ کو عادت پڑی ہوئی ہے, آپ لاڈلے رہے ہیں نا کہ آپ کو مرضی کے فیصلے چاہیے. جو مرضی کے فیصلے چیف جسٹس آتے ہیں اس پر آپ حملہ کرتے ہیں, اور آپ سمجھ جائیں کہ پریشرائز کر کے, جھوٹ بول کے, پیسہ لگا کے ڈیوائڈ کر دیں گے, تقسیم کر دیں گے, اور اپنی مرضی کا چیف جسٹس لے آئیں گے, اپنی مرضی کے فیصلے کروائیں گے. پاکستان کے عوام آپ کو قبول نہیں کرتے. جب بھی الیکشن کے لیے جائیں گے آپ شکست کھائیں گے. ایک آخری بات, لہذا اس وقت ہم آئین کی بالادستی کے لیے پورے پاکستان کے عوام کو دعوت دیتے ہیں کہ ہمیں اکٹھے ہو کرنے کے لیے انشاءاللہ جتنے بھی طبقات ہیں, چاہے وہ میڈیا کے دوست ہیں, وکلاء ہیں, ٹیچرز ہیں, ادباء ہیں, شاعر ہیں, انٹلیکچوئل ہیں, علماء ہیں, غیر علماء ہیں, عام آدمی ہیں, ہر کوئی اٹھے. اگر نہیں اٹھیں گے تو ہمارا ملک مزید بربادی کا شکار ہوگا. ایک بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر فل بینچ نہ بنایا اور ایسا فیصلہ آیا جو ان کے خلاف ہے تو پاکستان میں $500 کا ہو جائے گا. یہ خبریں دے رہے ہیں, ان کا پلان ہے $500 کا کرنے کا. ہر چیز جو ہو رہی ہے پہلے یہ خبریں دیتے ہیں, ایسے ہو جائے گا, ایسے ہو جاتا ہے. لہٰذا پاکستان کے عوام باشعور ہیں, آگاہ ہیں, انشاءاللہ کبھی بھی ان کو آئین کے ساتھ کھلواڑ کرنے کا موقع نہیں دیں گے. قریشی صاحب, آئین کی خالق جماعت ہے پاکستان پیپلز پارٹی, تو دعویٰ بھی کرتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کا رویہ آئین کو بچانے کے لیے کیسا ہے, اور کیا آپ پیپلز پارٹی سے بھی رابطہ کریں گے؟ اور دوسرا سوال, آسٹریلین ہائی کمشنر اور مختلف امبیسڈر سے آپ کی ملاقات ہوئی تھی, وہ کیا سوچ رہے ہیں پاکستان کے بارے میں؟ جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کا تعلق ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے, ان کی قیادت نے, ان کے بانی نے, ذوالفقار علی بھٹو نے 73 کے آئین کی بنیاد رکھی, اتفاق رائے پیدا کیا, اور ایک بہت بڑی یہ پیش رفت ہوئی جو ہمیں ایک متفق کا آئین ملا. اب توقع تو یہ کی جاتی تھی اور کی جاتی ہے کہ پیپلز پارٹی آئین کا ساتھ دے گی, لیکن پیپلز پارٹی خاموش ہے, مسلطاً خاموش ہے. آصف علی زرداری ملک سے باہر ہیں, کہتے ہیں بیمار ہیں, اور بلاول خاموش ہے, مسلطاً خاموش ہے. لیکن پیپلز پارٹی میں آوازیں اٹھی ہیں, پیپلز پارٹی میں جن کا ضمیر جاگ رہا ہے ان کی آوازیں اٹھی ہیں. اعتزاز احسن صاحب جو کہ ایک سیاسی طور پر قداور شخصیت ہے اور قانون دان بھی ہیں. لطیف کھوسا صاحب جو کہ ایک قانون دان بھی ہیں اور سینٹ میں بھی رہے ہیں. یہ وہ حضرات ہیں جو کہ آج آئین کے دفاع کے لیے سامنے آ گئے ہیں, اور ان کے بیانات آپ نے سنے ہیں, پڑھے ہیں. نہ جانے باقی لوگ کیوں خاموش ہیں. میں تو توقع کر رہا تھا رضا ربانی صاحب سے, بہت ہی باوقار شخصیت ہے, بہت وسیع تجربہ ہے, اور اگین قانون کو سمجھتے ہیں, 18ویں ترمیم میں ان کا بڑا ہاتھ ہے. تو آج وہ خاموش ہیں کیوں, یہ سوال اٹھ رہا ہے. اور بہت اچھے لوگ ہیں پیپلز پارٹی میں. کچھ تو ہے نا جو کہ نیب زدہ ہے, وہ تو اپنے کیسز میں مبتلا ہیں, اور ان کا ٹارگٹ تو ہے نیب سے چھٹکارا حاصل کرنا. میری ان سے توقع نہ تھی, نہ ہے, نہ ہوگی. لیکن میری توقع ان سے ہے, پیپلز پارٹی کے ان لوگوں سے جو پیپلز پارٹی کے ساتھ نظریاتی وابستگی رکھتے ہیں اور آئین کے بارے میں آواز اٹھاتے رہے ہیں. وہ خاموش اگر ہوں گے تو پھر لوگ ان کے کریڈینشلز پر سوال اٹھائیں گے. آصف زرداری نے ہنگامی طور پر دبئی طلب کر لیا ہے, وہ پیر کی صبح واپس آئیں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں کب واپس آئیں گے؟ پیر کی صبح یعنی پرسوں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آصف زرداری ان کو کیا گائیڈ کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیے, فاروق نائک جو ہے اگین سینٹ کے چیئرمین بھی رہے ہیں, ایک پائے کے وکیل بھی ہیں, اور آصف زرداری صاحب کا اعتماد بھی انہیں حاصل ہے, اور یقیناً ان سے وہ مشاورت کریں گے. میں سمجھتا ہوں کہ توقع کی جا سکتی ہے کہ فاروق نائک صاحب جو اس دن کل عدالت میں موجود تھے, ہم کٹھے, میری ملاقات بھی ہوئی ان سے, تبادلہ خیال بھی ہوا, وہ انہیں آئین کے جو نقطے ہیں ان پہ وضاحت سے بیان کر دیں گے کہ آئین کیا کہتا ہے. اور اگر جج صاحبان
یہ کہہ رہے ہیں اور یہ فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ آئین کے اندر رہتے ہوئے کر رہے ہیں. آئین سے ماورا وہ کچھ نہیں کر سکتے, کرنا چاہیے نہیں ہے. سوال یہ ہے, جیسے بہت خوبصورت کہا اور میں بارہا اس کو ریپیٹ کر رہا ہوں, سوال میں نے کیا کہ ایک ڈیفائننگ مومنٹ ہے اور قوم اور وکلا بالخصوص نے ایک راستہ اختیار کرنا ہے. ایک راستہ ہے جو جسٹس کارنیلیس کا راستہ ہے اور ایک راستہ ہے جو جسٹس منیر کا راستہ ہے. دیکھنا یہ ہے کہ آج کون کس صف میں کھڑا ہوتا ہے. کارنیلیس کے راستے پہ کھڑا ہوتا ہے یا جسٹس منیر کے راستے پہ کھڑا ہوتا ہے, اور یہی دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. سوال یہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی پارٹی ہو, جب وہ حکومت میں ہوتی ہے, جب وہ اقتدار میں ہوتی ہے, اس کا رویہ کچھ ہوتا ہے, اپوزیشن میں کچھ ہوتا ہے. آئین کو تو ہم نے جو دیکھا ہے کہ آئین کو تو کتاب کی حیثیت سے دیکھتی ہے ہر جماعت. باتیں تو ہوتی ہیں لیکن عمل درآمد نہیں ہوتا. آپ کا اگر اقتدار دیکھا جائے تو اس میں بھی آئین کی بہت ساری ایسی پامالیاں. ایک بتائیں مثلا نیب کو جیسے نیب نہ غلط بات کر رہے ہیں. نہ پھر جواب دیجیے گا. دیکھیں آپ دیکھیں, یا سوال کریں یا کامنٹری کریں. اگر کامنٹری کریں گے تو میں جواب دوں گا. سوال لیں. سوال ہے پھر آپ جو کمنٹ کریں گے ہمیں, آپ نو کمنٹ کریں گے کوئی بات نہیں. سوال یہ ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اب اگر جو آپ آئین کی بات کر رہے ہیں, عدلیہ کے احترام کی بات کر رہے ہیں, تو خان صاحب کے اس وقت کتنے کیسز ہیں جو ہائی کورٹ اور سیشن کورٹ میں ان کو بلایا جاتا ہے لیکن آپ پیش نہیں ہو رہے, آپ زبان پار بیٹھے ہیں, تو کیا کہیں گے خان صاحب؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ بالکل میرے بھائی بے خبر ہیں اور لگتا ہے کہ حالات حاضرہ سے لا تعلق ہیں. عمران خان صاحب ہر عدالت میں پیش ہوئے ہیں اور ہوں گے. ہم عدالتوں کا احترام کرتے ہیں. ہماری جدوجہد کے اندر رول آف لا ایک بنیادی اس کا نقطہ ہے. عدالت میں جانے سے کبھی انکار نہیں کیا. سیکیورٹی کنسرنز تھی, ان کا ذکر کیا اور کہا کہ سیکیورٹی کنسرنز آپ ہماری ایڈریس کر دیں, ہم حاضر ہیں. یہ بھی کہا کہ نئی ٹیکنالوجی آپ کے پاس دستیاب ہے, ویڈیو لنک کے ذریعے آپ حاضری لگوا سکتے ہیں, بیان قلم بند کر سکتے ہیں. عدالت کا احترام کل بھی کیا, آج بھی کریں گے انشاءاللہ. تو اگر آپ کا یہ تاثر ہے تو میں سب احترام کہتا ہوں, یہ تاثر حقائق پر مبنی نہیں ہے. حکومت کا پروپیگنڈا ضرور ہے لیکن یقیناً آپ جیسے دانشور حکومت کے جال میں نہیں آئیں گے. سوال یہ ہے کہ اس وقت لگ رہا ہے کہ ملک جو ہے بند دہلی میں داخل ہو چکا ہے اور تمام ہم جتنے بھی میڈیا ٹاکس دیکھ رہے ہیں سپریم کورٹ کے بغیر وہ یہ دھمکی دے رہے ہیں کہ اگر یہ فیصلہ ہوا تو اس پر عمل درآمد نہیں ہوگا. نواز شریف کی رات یہ ہوتے کون ہیں یہ دھمکی دینے والے؟ ایسی صورتحال میں جب آپ رابطہ کر رہے ہیں تو اقدامات کیا ہے؟ اگر یہ اقدامات, کیونکہ ان کے پاس پاور بھی ہے, حکومت بھی ہے اور وہ نیوٹرل والے کہہ رہے ہیں کہ ہم نیوٹرل ہیں, تو آئین پہ تو سارے خاموش ہیں. بات یہ ہے کہ آئین کے سب تابع ہیں, جتنے ادارے ہیں آئین کے تابع ہیں. ان نے رہنمائی کس سے لینی ہے؟ الیکشن کمیشن نے رہنمائی کس سے لینی ہے؟ آئین. ہماری افواج نے کس کے تابع کام کرنا ہے؟ آئین. مقننہ نے اپنا کام کیسے ریگولیٹ کرنا ہے؟ آئین. بنیادی چیز آئین ہے. ٹھیک, آئین نے راستہ بتایا ہے اور اس میں کوئی ابہام نہیں ہے. اس سے کوئی ہٹے گا تو وہ آئین شکنی کرے گا. جو آئین شکنی کرے گا وہ آرٹیکل 6 کے زمرے میں آئے گا. یہ حقائق ہیں. بند گلی میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آئین نے تو بند گلی نہیں, آئین نے تو واضح راستہ دیا ہے. یہ تو خود اپنے لیے دروازے بند کر رہے ہیں. آئین نے کوئی بند گلی نہیں ہے, آئین میں واضح راستہ موجود ہے, کاش اس پر چلے. پاکستان سے اور اس حکومت میں یہ بھی دیکھا کہ ہمارے یہاں ایک صحافی کچھ لوگ جو پی ٹی وی میں تھے وہ بھی وہاں پہ پہنچے. ساری ڈیولپمنٹس کیسے دیکھ رہے ہیں اور اس پہ مولانا فضل الرحمان جو بہت ریئیکٹ کر رہے ہیں خاموش ہیں. میں چاہوں گا کہ اس پہ بلاول قوم کو اعتماد ملے. انہوں نے اعتماد میں نہیں لیا. اگر یہ ہے میرے میں نہیں ہے, یہ باقاعدہ رپورٹ نہیں میں کہہ رہا ہوں نا, آپ صحیح فرما رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں تو ہوا ہوگا. اگر یہ پروڈکٹس گئے ہیں اور اگر کوئی وفد گیا ہے تو ایز فارن منسٹر بلاول بھٹو زرداری جواب دہ ہیں, انہیں قوم کو اعتماد میں لینا چاہیے. جس طرح اسحاق ڈار صاحب نے ہمارے اساسوں پر جب سینٹ پہ کھڑے ہو کے بات کی تو میں نے تقاضا کیا کہ وزیر اعظم اس پر بیان دے, انہیں نہیں دیا. ان کو ایک پالیسی سٹیٹمنٹ دینا چاہیے تھا
मैं तवक्को कर रहा था कि बिलावल भुट्टो जरदारी इस पर एक मौकिफ लेंगे, उन्होंने नहीं लिया। देखिए, दो ही तो उनके कारनामे हैं। एक कारनामा कहते हैं कि एटमी कुव्वत की बुनियाद जुल्फिकार अली भुट्टो ने रखी, दूसरा कारनामा है कि 73 का आइन हमने दिया। ठीक, पीपल्स पार्टी के ये दो कारनामे अपने गिनवाते हैं ना, आज दोनों पर जर्ब लग रही है और पीपल्स पार्टी वाले खामोश हैं। क्यों? एक बात जो है ना, एक बात सुन लें। देखें, आपने जो सवाल किया था, जब अवाम के सामने तमाम कानूनी और आईनी रास्ते बंद कर दिए जाएंगे अपने हुकूक के हुसूल के, तो फिर अवाम जो रास्ता इंतखाब करेंगे ना, अवाम पीछे नहीं हटेंगे। वो कहेंगे हमने अपना हक हासिल करके छोड़ना है। आप आईनी रास्ता नहीं दे रहे, कानूनी रास्ता नहीं दे रहे। फिर तीसरा मरहला होता है कि अवाम फिर उठते हैं, घेराव करते हैं। फिर और एक और चीज चलती है जो फिर खुदा ना करे वो आए, जिसको हम खूनी लोग कहते हैं, खूनी इनकलाब। अल्लाह ना करे खूनी हो, लेकिन यह कि अवाम अपने हुकूक के उसूल के लिए पीछे नहीं हटेंगे। आप आईनी रास्ता बंद करोगे, कानूनी रास्ता बंद करोगे, फिर वो निकलेंगे। मुमकिन है फिर वो लीडरशिप जो उनको कहती है 25 मई को वापस चलते हैं, अप्रैल नवंबर में कहते हैं पिंडी से पीछे चलते हैं, फिर लोग जो है ना इससे भी कहीं आगे निकल जाएं। तो इन चीजों को सोचना चाहिए सबको। थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू, वी अप्रिशिएट योर कमिंग।